बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त खैरियत से होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह से आज की जो न्यू ऑफ़र है, सोमवार के दिन की ऑफ़र है माशाल्लाह। मक्खी चीनी टॉप क्वालिटी वाली बकरी मेरा भी गब्बन तैयार बकरियाँ होंगी, जिसमें एक ब्रीडर होगा। टोटल अल्हम्दुलिल्लाह से 40 बकरी होगी। टोटल 41 का सेट है मेरे दोस्त। जो भाई अल्हम्दुलिल्लाह से गोट फार्मिंग का शौक़ रखते हैं या अल्हम्दुलिल्लाह से फार्मिंग करना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, घर बैठे कोई अल्हम्दुलिल्लाह से इस तरह का बिज़नेस करना चाहते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह से वीडियो को आपने गौर से सुनना है मेरा भाई। इंशाअल्लाह ताला आपको जो मैं इन्फॉर्मेशन दूंगा मेरा भाई, आप अगर और गोट फार्मों पे जाते हैं या मंडी में जाते हैं मेरा भाई, आपको ऐब नुक्स वाला जानवर देंगे। लेकिन हसन गोट फार्म पे इस तरह का अल्हम्दुलिल्लाह से हरगिज़ नहीं होगा मेरा भाई। जो चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह से वीडियो में दिखा रहे हैं आप, स्क्रीनशॉट लेके आए मेरा भाई। एक बकरा 40 बकरी के हसन भैया हमें चाहिए मेरा भाई। मौके पर एट अ टाइम आपको बकरियाँ मिलेंगी। बकरियाँ मुंह से भी 4 दांत भी हैं, 2 दांत भी हैं, कुछ इनमें यानी कि 4-5 बकरियाँ हैं मेरे ख्याल से, जो अल्हम्दुलिल्लाह से 6-6 दांत है मेरा भाई। किसी किस्म का ऐब नुक्स नहीं है और कोई बूढ़ी बकरी नहीं है। सारी नौजवान यंग बकरियाँ और प्रेग्नेंट कन्फर्म गारंटी के साथ हैं। कुछ 2 महीने की, कुछ 3 महीने की, कुछ 3.5 महीने की मेरा भाई। लेकिन खाली कोई नहीं होगी इनमें अल्हम्दुलिल्लाह से। बकरा वैसे हमने वीडियो में दिखा रहे हैं वैसे अलग रखते हैं इनसे बकरा मेरा भाई, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह सारी क्रॉस हो चुकी है हमारे पास। जो हमारे फार्म पर जानवर मिलता है, गारंटी के साथ जानवर मिलता है, और अल्हम्दुलिल्लाह से जिस चीज़ की गारंटी देते हैं वो लेके के आपको दे देते हैं मेरा भाई कि ये जानवर हमारा है मेरा भाई, और ये जिम्मेदारी के साथ जानवर है। अगर आप दोस्त आना चाहें तो मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस हसन गोट फार्म है मेरा भाई। जो इनका पार्ट है, पार्ट आपको समझ आएगा इंशाअल्लाह कि मक्खी चीनी क्या बकरी होती है, किस नस्ल की होती है और किस नस्ल की कामयाब होती है। ये हर इलाके में, हर अल्हम्दुलिल्लाह से अदरवाइज़ जो एरियाज़ हैं यानी कि एरिया हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह से इसमें सर्वाइव कर सकती हैं। क्योंकि मक्खी चीनी आपको पता है नस्ल इस तरह की होती है जो राजनपुरी आपके इलाके में सर्वाइव नहीं कर सकती, या कोई और नस्ल नहीं सर्वाइव कर सकती। लेकिन मदरसा यानी कि असल नस्ल जो होती है ना अल्हम्दुलिल्लाह से इस तरह की होती है, जो हसन गोट फार्म वाला आपको दिखाएगा मेरा भाई। कुछ चंद चीज़ें आपसे मैं बात शेयर करने लगा हूँ मेरा भाई। आप बकरियाँ लाड लेते हैं या कम लेते हैं या कार्गो लेते हैं मेरा भाई, आप हर गिज़ लें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सोच समझ कर आप फैसला कर लिया करें। जिससे भी आप जानवर लें, देखें अल्हम्दुलिल्लाह से, वीडियो कॉल पे चेक करें जानवर। अगर आप दोस्तों को इस लाड में एक भी चाहिए तो आपको रिस्पांस मिलेगा मेरा भाई। आपने टेंशन नहीं लेनी, आप इजी हो कि इंशाअल्लाह मेरे नंबर पर कॉल करें कि हसन भाई हमें 1 बकरी चाहिए या 100 भी बकरी चाहिए, तो आपको अल्हम्दुलिल्लाह से हर गिज़ रिस्पांस मिलेगा। व्हाट्सअप नंबर भी यही होगा, कॉल नंबर भी यही होगा जो स्क्रीन के ऊपर चल रहा है मेरा भाई। बाकी बाबा उस्मान अल्हम्दुलिल्लाह से आजकल थोड़ा तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह से हल्की है उसकी मेरा भाई, वो आ जाएंगे इंशाअल्लाह 1 हफ्ते तक इंशाअल्लाह, उसके साथ भी वीडियो लगाएंगे मेरा भाई। अगर आप भी हमारे जो यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह से वीडियो देखते हैं दिलचस्पी से मेरा भाई, तो हर दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह से, हर बहन भाई से गुजारिश होती है कि आप अल्हम्दुलिल्लाह से एक लाइक लाजिम कर दिया करें। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल हसन गोट फार्म पर पहली बार आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल हसन गोट फार्म को लाजमी सब्सक्राइब कर दिया करें, ताकि इस तरह की नोटिफिकेशन आप दोस्तों तक पहुँचती रहे मेरे दोस्त। और कार्गो का तरीका भी बताता हूँ। अगर आप आना चाहें तो मेरा भाई आप कहें कि हसन भाई हमने ये 40 की लाड लेनी है, 1 बकरा और 40 बकरियाँ, टोटल 41। रेट सुनिए, रेट इंशाअल्लाह बिल्कुल माकूल सा होगा मेरा भाई। जो यानी कि वीडियो लगाते हैं, जो रेट बताते हैं कि मांगते कुछ हैं और देते कुछ हैं मेरा भाई, एक ही रेट होता है, बाटा रेट होगा, फिक्सड रेट होगा। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह से मैं किसी को परेशान नहीं करना चाहता, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह से अगर मैं इस चीज़ का 60,000 रुपया मांगूँ, 55,000 मांगूँ, 50 अल्हम्दुलिल्लाह से। और भी एक बात आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ मेरा भाई, अगर आप फार्मिंग स्टार्ट करना चाहते हैं मेरा भाई, तो एक ही बात का ख्याल रखें, बकरी 1 नंबर रखें। बकरी अल्हम्दुलिल्लाह से हल्की क्वालिटी वाली ना रखें, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह से अगर आप हल्की क्वालिटी वाले रखना चाहते हैं मेरा भाई, कल को आपको देगी बड़ा सर बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह से बच्चे दे के तकरीबन 15 से 20 हज़ार, तो 15 से 20 हज़ार वो खा भी जाएगी मेरा भाई। इस अल्हम्दुलिल्लाह से बिज़नेस का कोई फ़ायदा नहीं होता। बिज़नेस के एक असूल होते हैं मेरा भाई, उस असूलों पर, उस रूट पर अगर आप काम करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप जल्द अज जल्द फार्मिंग यानी कि कामयाब फार्म एक बन जाएगा आपका माशाल्लाह। इनकी चाल ढाल भी चेक करें। और अल्हम्दुलिल्लाह से हम यही चाहते हैं कि हमारे जो तमाम सब्सक्राइबर हैं वो हमारी वीडियो देख के इंशाअल्लाह खुश हों और चीज़ पसंद है। चीज़ का यही मकसद दिखाने का होता है कि अच्छी चीज़ दिखाएं लोगों को, अल्हम्दुलिल्लाह से इस तरह यानी कि गाइड करें कि ओरिजिनल चीज़ ये होती है मेरा भी। फ़िल्टर लगा के बिल्कुल वीडियो नहीं बनाते, जो ओरिजिनल सादा सा कैमरा होता है आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह से उस कैमरे से वीडियो दिखाते हैं। ये चीज़ आपके सामने होगी।
چال ڈال بھی آپ نے اس کی چیک کی ہے، اور ساتھ ریٹ ابھی کنفرم کرنے جا رہے ہیں میرا بھائی۔ کارگو کا 1000 روپیہ پر پیس کا لگے گا میرا بھائی۔ اگر آپ لوڈر گاڑی وغیرہ کروانا چاہیں گے، اگر آپ نے اسپیشل گاڑی کروانی ہو تو میرا بھی اسپیشل گاڑی بھی ہو جائے گی۔ اس میں جو لائیو ویٹ ہے، جو وزن ہے، اگر وزن کی بات کی جائے تو بکرا الحمدللہ سے 100 یعنی 25 کلو کا ابھی ایٹ اے ٹائم جو ان کا وزن ہے زندہ ماشاءاللہ۔ اور بکریوں کا کسی کا 70 کلو 75 کلو 80 kg تک بھی بکریاں ان میں موجودہ ہیں میرا بھی۔ لیکن الحمدللہ سے میں وہ ریٹ لوں گا، خالی کا ریٹ لوں گا جو گبن اور دیتے ہیں کہ یار گبن الحمدللہ سے 50 سے 55 یا 60 ہزار روپے میں ہوتی ہے میرا بھائی، لیکن اس طرح کی بات نہیں ہے۔ جو فائنل پرائز ایک بار آپ سنیں، اس کے بعد الحمدللہ سودا آپ نہ کریں، ہرگز نہ کریں، کسی کے ساتھ بھی کریں تو الحمدللہ سے آپ ریٹ چیک کر لیا کریں میرا بھی۔ ویڈیو بنانے کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ آپ ریٹ چیک کریں، اور الحمدللہ سے اس ریٹ پہ اگر آپ مطمئن ہیں تو میرا بھی آپ ٹوکن بھی آنا کرا دیں۔ اگر آپ الحمدللہ سے آنا چاہتے ہیں تو میرا بھی آپ کہیں کہ حسن بھی ہم یہ لاٹ لینی ہے میرا بھی، بغیر ٹوکن بیانے کے بھی آپ آ سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں، چیک کریں، ایک ایک بکری الحمدللہ سے بال اس کا چیک کریں، کیونکہ ہر کسی بندے نے پیسے لگائے ہوتے ہیں میرا بھی، حق لال کی کمائی ہوتی ہے۔ ہر بندہ الحمدللہ سے بزنس کرتا ہے تو حق لال کے پیسوں سے کرتا ہے میرا بھی۔ الحمدللہ ہمیں بھی شوق ہے اس چیز کا کہ آپ بھائی دوست ویڈیو دیکھتے ہیں میرا بھی، آپ کو ویڈیو دکھانے کا یہی مقصد ہوتا ہے میرا بھی۔ ہمارا تھوڑا ویڈیو لمبی بناتا ہوں لیکن سارے انفارمیشن دیتا ہوں میرا بھائی، اور فارموں کی طرح اس طرح نہیں کہ یہ بکری اس طرح کی ہے، اس طرح کی ہے، یا اتنا ریٹ ہے، بس کم از کم ویڈیو بنائی تو ختم میرا بھائی۔ ویڈیو آپ کا دیکھنے کا بھی مقصد ہوگا، ایک آپ مقصد بنائیں اپنا، پوری ویڈیو دیکھا کریں، اور الحمدللہ جہاں سے بھی آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ نے کامنٹ لازمی کرنا ہے کہ حسن بھائی ہم آپ کی ویڈیو یہاں سے دیکھ رہے ہیں میرا بھائی۔ ابھی چلتے ہیں آپ کے ساتھ، میں پرائز شیئر کرنے لگا ہوں میرا بھائی۔ اس کی پرائز جو ہوگی بکرا الحمدللہ سے آپ کو ملے گا فائنل 95,000 روپے کا میرا بھائی، صرف 95,000 روپے کا۔ اور یہ جو بکریوں کی لاٹ ہے میرا بھائی، یہ 38,500 روپے کے حساب سے آپ کو 40 دانہ لگاؤں گا۔ اور الحمدللہ سے کمی پیشی والی اگر آپ دوست بات کریں گے، آئیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کھانا بھی کھائیں گے میرا بھائی آپ کے ساتھ، تو آپ کو پھر بھی الحمدللہ سے کچھ گنجائش کر دوں گا میرا بھائی ان میں سے۔ باقی کل بھی ویڈیو لگاؤں گا میرا بھائی، آج کا یہی ٹاپک ہے مکھی چینی بکریوں کا میرا بھائی۔ باقی جو کل والی ویڈیو ہوگی اس میں الحمدللہ سے اس میں آپ کو ابلک بیتل شیرا فرینڈ ناگری ڈبی الحمدللہ گبن بکریاں دکھاؤں گا۔ اگلی بھی آپ کو اپڈیٹس اس لیے دیتا ہوں تاکہ الحمدللہ سے اگلی ویڈیو کے لیے بھی آپ باخبر رہیں میرا بھائی۔ الحمدللہ سے اگر آپ کے پاس چینل سبسکرائب ہوگا تو اس طرح کی چیزیں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی، اگر آپ کے پاس چینل سبسکرائب نہیں ہوگا تو آپ نہیں دیکھ سکیں گے میرا بھائی۔ آپ الحمدللہ کوشش کیا کریں کہ ہمارے یوٹیوب چینل حسن گوڈ فارم کو لازمی سبسکرائب کر دیا کریں۔ فائنل 38,500 کے حساب سے بکریاں ملیں گی، اور بکرا آپ کو 95,000 روپے کا، یعنی ایسا سمجھیں آپ کو فری میں مل رہا ہے میرا بھی۔ 120 kg وزن کا الحمدللہ سے آپ کو 1,00,000 سے 1,05,000 روپے کا بکرا دیں گے جو بریڈر ٹائپ ہوگا۔ اور بریڈر بھی الحمدللہ سے اب بھی 4 دانت ہوا ہے، اگر آپ ویڈیو کال پہ ان کا یعنی کہ دانت وغیرہ دیکھنا چاہیں تو آپ کو دکھا دوں گا میرا بھائی۔ ہمارا یہی مقصد ہوتا ہے ہر کسٹمر کو الحمدللہ سے اس نگاہ سے دیکھیں تاکہ الحمدللہ سے جو یعنی کہ اگلے بار ہم سے جانور پرچیز کر لیں میرا بھائی۔ ہماری یہی خواہش ہوتی ہے، آپ دوستوں کو بھی یہی خواہش ہوگی کہ ایک سے ڈیل ہو اور الحمدللہ سے وہ ڈیل چلتی رہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر آپ ہمارے سے رابطہ کریں گے میرا بھائی، آپ کے سالوں سے ڈیلیں چل رہی ہوں گے ماشاءاللہ۔ باقی بھی الحمدللہ سے ویڈیوز وغیرہ لگاتے رہتے ہیں میرا بھائی، بڑی لمبی ویڈیو ہوگی ہے میں بھی مانتا ہوں میرا بھائی، لیکن آپ دوست اس ویڈیو سے الحمدللہ سے کچھ نہ کچھ یعنی کہ باخبر ہو گئے ہوں گے میرا بھائی۔ ایب نقص والا جانور نہ لیں، فیس بک پر الحمدللہ سے سراسر فراڈ ہے میرا بھائی، اس پر آپ بالکل بھی نہ جائیں۔ اگر آپ یوٹیوب سے کسی سے بھی خریداری کرنا چاہتے ہیں تو میرا بھائی آپ الحمدللہ سے بندہ دیکھیں، اس کے بعد بینک اکاؤنٹ ہوگا، بینک اکاؤنٹ میں پیمنٹ ٹرانسفر کروائیں میرا بھائی۔ جہاں سے بھی آپ دیکھ رہے ہیں یا جہاں سے بھی آپ بیٹھے ہیں ٹوکن بیان نہ کریں تو بینک اکاؤنٹ میں کریں۔ باقی الحمدللہ سے کمپلیٹ جو مکمل انفارمیشن ہوگی وہ آپ کو نمبر پر دوں گا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کال کریں میرے دوست، آپ کو ہر انفارمیشن دوں گا۔ اس ویڈیو میں دیجیے اجازت۔